Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो नेशनल पार्टीज़ हम टॉपिक हमने स्टार्ट किया है, उसका हम पार्ट सेकंड आज पढ़ने जा रहे हैं। कल हमने दो पार्टीज़ का डिस्कस किया था, इंडियन ऑल इंडियन तृणमूल कांग्रेस और हमने बहुजन समाज पार्टी का डिस्कस किया था। आज हम भारतीय जनता पार्टी बीजेपी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। भारतीय जनता पार्टी जो कॉमनली नोन एज जिसको हम बीजेपी के नाम से जानते हैं, इट वाज फाउंडेड इन 1980। तो एक पार्टी हुआ करती थी पहले, भारतीय जनसंघ। उस पार्टी को नाम बदल के एक लीडर थे उस जनसंघ पार्टी के, जिसका नाम था समय प्रसाद मुखर्जी। उसने 1950 उसने ये जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी, उसी के नाम वो लीडर थे, उसने इस पार्टी का नाम चेंज करने की तजवीज़ रखी थी। जो उस टाइम पे लीडर थे बीजेपी के, जनसंघ पार्टी के लीडर थे, उन्हीं के नाम पे ये ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम से ही इसको फिर भारतीय जनता पार्टी रखा गया था। उसका कहना क्या था, वो क्या चाहते थे? वो चाहते थे कि जो कल्चरल एंशंट कल्चरल वैल्यूज़ किसके, दीनदयाल उपाध्याय के आइडियाज़ थे। वो चाहते थे कि यहाँ पे हिंदू कल्चर यहाँ पे लागू होना चाहिए। तो और उसका ये था कि जो जम्मू और कश्मीर का स्पेशल स्टेटस दिया गया था पहले, और वो चाहते थे कि जम्मू और कश्मीर को पूरा ही इंडिया के साथ मिलाना है। जो एक्सेशन हुआ था उसको ख़त्म करके जम्मू एंड कश्मीर को हिंदुस्तान का अब हिस्सा बनाना है। तो वही आइडिया लेके भारतीय जनता पार्टी बनी थी। जैसे कि आपको याद होगा कि लास्ट ईयर जब अगस्त 5 को ये आर्टिकल 370 और 35A एब्रोगेट किया गया था। तो ये अगर हम कहेंगे कि भारतीय जनता पार्टी का मेन मंशू 1951 से यही था, जनसंघ पार्टी जब वो हुआ करती थी। और उनका ये मानना था कि देयर मस्ट बी a uniform civil code to all people living in the country। तो वहाँ पे कोई रिलीजन के बेस पे अलग नहीं होना चाहिए, कोई स्टेट के बेस पे अलग नहीं होना चाहिए। दे वांट ऑल यूनिफॉर्मली कनेक्टेड टू द कंट्री। तो उनका यही मानना था। तो अब आप याद रखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी 1980 में बनी थी। ये पहले इस पार्टी का नाम पहले भारतीय जनसंघ पार्टी था। जो किसने बनाई थी? श्यामा प्रसाद मुखर्जी। किसमें? 1951 में। उनका क्या मानना था कि यहाँ पे हिंदुत्व होना चाहिए, और जो जम्मू एंड कश्मीर को इंडिया के साथ मिलाना है, यूनिफॉर्म कोड हर एक के साथ होना चाहिए। और इस पार्टी को सपोर्ट मिला। पहले ये आस्ते आस्ते तो एक साथ ही तो पार्टी नहीं बनती है, तो पहले थोड़ा रूरल फिर अर्बन एरियाज़ में उनको थोड़ा थोड़ा सपोर्ट मिला। तो फाइनली 1998 में ये पार्टी पावर में आई थी। उस टाइम पे इसको बोलते थे NDA, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। मैंने आपको बताया था NDA, इससे पहले जो हमारा लेक्चर था उसमें मैंने आपको बताया था कि उसमें उन्होंने बताया। तो उसके बाद 2014 में ये फिर से हुकूमत में आ गई, और ये एक मेजॉरिटी लेके 282 मेंबर्स लोकसभा के लिए
جو بھارتیہ جنتا پارٹی بنی تھی، اور اس ٹائم پہ بھی پریزنٹ ایٹ دس ٹائم بھارتیہ جنتا پارٹی اس وقت بھی حکومت میں ہے۔ تو اب آپ کو کلیئر ہوا ہوگا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی جس کا پہلا نام کیا تھا، بھارتیہ جن سنگھ، جو کس نے بنائی تھی، شیما پرساد مکھرجی نے 1951 میں۔ تو یہ حکومت میں 1998 میں انڈر ڈیموکریٹک الائنس، نیشنل ڈیموکریٹک الائنس NDA جس کو کہتے تھے، اس کے بعد 1914 اور 2014 اور 2019 میں پھر سے حکومت میں ایٹ دا پریزنٹ سٹیج۔ تو انہوں نے جو وہاں پہ جو 1951 میں جو انہوں نے خواب دیکھا تھا، وہ انہوں نے لاسٹ ایئر کیا بھی، اور انہوں نے ایبروگیٹ کیا آرٹیکل 370 اور 1535A کو انہوں نے ختم کیا، اور جموں کشمیر اسٹیٹ کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے لداخ کو الگ یونین ٹیریٹری بنایا، اور جموں اینڈ کشمیر کو الگ یونین ٹیریٹری بنایا، ڈیگریڈ کیا اسٹیٹ کو یونین ٹیریٹریز میں۔ نیکسٹ پارٹی جو نیشنل پارٹی، دیٹ از کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا CPI، یہ کب بنی تھی؟ اٹ واز فارمڈ ان 1925۔ تو یہ اس کے بلیورز کیا تھے؟ مارکسزم، لینزم اینڈ سیکولرزم اینڈ ڈیموکریسی۔ ان کا کانسیپٹ کیا تھا؟ مارکسزم، لیننزم، سیکولرزم اینڈ ڈیموکریسی۔ یہ چاہتے تھے کہ یہاں پہ جو کمیونلزم ہے اس کو ختم کیا جائے۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کام کیا کن کے لیے؟ ورکنگ فار دا فارمرس اینڈ پور پیپل، ان کے لیے۔ تو لیکن یہ پارٹی کمزور ہوتی گئی، کب؟ جب یہ سپلٹ ہو گئی، تقسیم ہو گئی 2 حصوں میں 1964 میں۔ تو اس میں 2 بنی۔ کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا کے 2 حصے ہو گئے، ایک تو رہ گئی کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا، تو دوسری پارٹی بن گئی کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا مارکسزم CPIM۔ یہ 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ تو ایٹ پریزنٹ ہم دیکھیں گے اس کی جو پریزنس ہے وہ ہے کیرلا میں، آندھرا، پنجاب، ویسٹ بنگال میں، اور آندھرا پردیش اور تمل ناڈو میں ہے۔ تو لیکن اس کی جو بیس ہے وہ دھیرے دھیرے ختم ہو رہی ہے، اور اگر ہم پچھلے الیکشن کی ہم بات کریں 2014 کی، تو ان کو صرف 1% ووٹ ملا آل اوور دا کنٹری میں، اور انہوں نے 1 سیٹ جیتی 2014 کے الیکشن میں۔ تو ان کی وجہ سے یہ سپلٹ کی وجہ سے یہ پارٹی کو پورا نہیں بنا سکے۔ تو انشاءاللہ جو ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہوگا، جو 3rd اس کا حصہ ہوگا، اس میں ہم ڈسکس کریں گے کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا مارکسسٹ CPIM، جو ابھی اس کا کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا کا ایک حصہ جو بنا تھا، اس کو ہم دیکھیں گے۔ ہم انڈین نیشنل کانگریس کو دیکھیں گے، اور نیشنلسٹ کانگریس پارٹی کو NCP کو ہم دیکھیں گے۔ تو ہم ان کے بارے میں ہم ڈسکس نیکسٹ لیکچر میں کریں گے۔ تو تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔